अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ कि खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज का वाक़या बहुत खौफनाक है, तो गौर से सुनिएगा और एयरफोन्स लाजमी लगा लीजिएगा। देर किए बगैर मैं वाक़ये की तरफ बढ़ता हूँ। ये वाक़या मेरी वालदा के कज़न के साथ पेश आया था। हम भावलपुर से हैं। वहाँ एक मॉडल टाउन का इलाका है। वहाँ मेरे नाना का घर भी है। उसी स्ट्रीट की एक गली के बिल्कुल कॉर्नर पर मेरे अम्मी के कज़न का घर है। ये मेरे मामू बिल्कुल अकेले थे, शादीशुदा नहीं थे। वो 60 बरस के थे और ये 2 साल पहले की बात है। मेरे मामू ज़रा खुश मिजाज तबीयत के थे, क्योंकि वो अकेले रहते थे। तो रोज़ रात को 2-2:30 बजे तक दोस्तों के साथ गप्पे शप्पे लगाते थे। उस घर में 2 पोर्शन हैं। मामू नीचे रहते थे और ऊपर वाला पोर्शन बहुत अरसे से खाली पड़ा था। वहाँ कोई ऊपर ही नहीं जाता था। लोग उनको शिकायत करते थे कि आप यहाँ अकेले ना रहा करें। ऊपर वाले पोर्शन के बाद छत थी, तो लोग कहते थे कि रात को वहाँ से बहुत बुरी चीखने की आवाज़ें आती हैं। वो इतनी शदीद खौफनाक किस्म की आवाज़ें थीं कि लोग ट्रॉमाटाइज हो जाते थे। वो इस कदर हॉरिबल किस्म की आवाज़ें थीं, तो उनको इस चीज़ से कोई फ़र्क नहीं पड़ता था। वो इन चीज़ों को नहीं मानते थे। वो थोड़ा एल्कोहलिक साइड पे थे, तो आपको पता है कि ऐसे लोग इन चीज़ों से नहीं डरते। उन्होंने एक नौकर रखा हुआ था अपनी खिदमत के लिए। एक मर्तबा वो ऊपर गया कोई चीज़ ढूंढने के लिए रात के वक्त, तो उसको बड़ी खौफनाक किस्म की आवाज़ आई। जो कोई भी वो मखलूक थी, उसने कहा कि तू और तेरे साथ जो है उसको कहे कि यहाँ से चला जाए। वो बंदा सुन के इतना खौफजदा हो गया कि उसका रंग सफ़ेद पड़ गया और वो गिरता हुआ सीढ़ियों से नीचे आया। उस मखलूक ने एक किस्म की धमकी लगाई कि तू और तेरा मालिक यहाँ से चले जाओ, वरना इसका नतीजा बहुत ख़राब होगा। वह हड़बड़ाता हुआ नीचे गया तो मामू के दोस्त भी बैठे हुए थे। उन्होंने जब इसकी ये बात सुनी तो वो सब हंसने लग गए और मजाक उड़ाने लगे कि लोगों की बातों का असर हो गया इसे। तो मामू के जो दोस्त बैठे हुए थे उनमें से एक शख्स ने कहा कि एक काम करो कि कागज़ पे लिख के ऊपर रखवा दे कि आप हमें तंग ना करें, हम आपको तंग नहीं करेंगे, आप रहते रहें, हम इंटरफेयर नहीं करेंगे, आप हमारे मामले में इंटरफेयर ना करें। जिस भी लैंग्वेज में लिख के लगा दें, ये मैटर नहीं करता। तो उन्होंने ऐसा ही किया। दिन में लिखवा के कहा कि रात को मगरिब के बाद जाके रख देना, क्योंकि वो लोग दिन को सोते थे, रात को जागते थे। तो वो कोई 20-22 साल का लड़का था, तो उसने जाके ऊपर वो ख़त रखा है। ऊपर का एरिया कुछ ऐसा है कि एक स्टेयर्स हैं, स्टेयर्स के बाद एक छोटा सा लाउंज है, बिल्कुल छोटा सा। उसके बाद 2-3 कमरे हैं जो बिल्कुल ब्लैकआउट हैं, मतलब ऐसे हैं कि देख के उसको दहशत आती थी। उसने जाके वहाँ रखा है वो ख़त, और वहाँ जो मखलूक थी वो मैं आपको आगे बताऊंगा कि क्या थी। वो लड़का जैसे ही पलटा है, उसने उसको पकड़ा है पीछे से और धक्का दिया ज़ोर से। वो धक्का इतनी ज़ोर से दिया कि वो जाके दीवार में लगा है, जो सीढ़ियों के साथ दीवार होती है वहाँ लगा है। उसका सर फटा और वह खूनम खून होके नीचे आके गिरा। उसने फौरन धाड़े मारना शुरू की। मामू कमरे से बाहर आए, वो सहन में गिरा हुआ था। फौरन एम्बुलेंस बुलवाइए, उसको डाल के ले गए। उसने हॉस्पिटल में बताया कि मेरे साथ ये हुआ है। मेरे मामू का नाम मसूद था, तो उनको मियाँ साहब कहते थे। तो उस मखलूक ने उसे कहा कि वो मियाँ साहब को मार देगी, वो छोड़ेगी नहीं। उसने फिर कहा कि मैं यहाँ से वापस मामू के घर नहीं जाऊँगा। वो कुछ दिन हॉस्पिटल में रहा, उसके बाद चला गया होगा अपने गांव। इस तरह के लोग इतनी आसानी से अपने मालिकान को छोड़ के नहीं जाते। वो इस तरह के थ्रेट्स थे कि वो डर के चला गया। फिर मामू को थोड़ा समझ आया कि वाकई कोई चीज़ है, ऐसे ही कोई सर नहीं फट जाता है। और वो कस्में खा के कह रहा है कि वो मियाँ साहब को छोड़ेगी नहीं। फिर मामू ने एक मौलवी साहब को बुलवाया और बताया कि यहाँ नीचे तो सब ठीक है, मेरे दोस्त वगैरह आते हैं, उस वक्त तक तो सब ठीक होता है,
لیکن مجھے وارننگز، تھریٹس دلوائی جا رہی ہیں کہ یہاں سے چلے جاؤ۔ تو یہ کیا معاملہ ہے، اس کو دیکھیں۔ تو ان عامل صاحب نے سیڑھیوں پہ ایک سے دوسرا قدم رکھا ہے اور وہیں سے پلٹ کے واپس ہوئے، اور ان عامل صاحب نے کہا کہ میاں صاحب یہ جنی ہے اور یہ اتنی خطرناک ہے کہ اس نے اوپر 2 جن بھی قید کیے ہوئے ہیں، اور یہ اتنی طاقتور ہے، اتنی بھیانک ہے، اتنی بروٹل ہے کہ یہ جان لینے سے کم بات نہیں کرے گی۔ میں نے ایک سے دوسرا قدم رکھا ہے تو مجھے ایسی وائب آئی ہے، ایسی وارننگ یا تھریٹ آئی ہے کہ میری آگے سے اوپر جانے کی ہمت نہیں ہوئی کہ میں کچھ جا کے پڑھ سکتا۔ آپ ایسا کریں کہ یہاں سے چلے جائیں، وہ اپنی جگہ پہ کسی کو رہنے نہیں دے گی۔ میں آپ کو یہاں سے جانے کے لیے کہہ سکتا ہوں، آگے آپ کی مرضی، لیکن آپ کا یہاں رہنا بہت خطرناک ہو سکتا ہے۔ اگلے دن پورا محلہ گواہ ہے کہ رات کو ایسی خوفناک آواز آئی ہے کہ تو یہاں سے چلا جا۔ وہ ایسی آواز تھی کہ جیسے کوئی چیز وائبریٹ نہیں کرتی، اس طرح وہ پورا گھر باقاعدہ شیک ہوا ہے۔ ماموں بتاتے ہیں کہ وہ ایسی آواز تھی، دروازے کھڑکیاں ہلی ہیں کہ تو یہاں سے چلا جا ورنہ یہاں سے زندہ نہیں بچ پائے گا۔ تو ماموں نے کہا کہ وہ 1 دن میں یہاں سے چلے جائیں گے۔ اس گھر کے ساتھ جو گھر تھا، اس کے ساتھ جو نیکسٹ گھر تھا، ان تک وہ آواز گئی ہے، اور تھر تھراہٹ اور تھنڈرنگ وائس تھی اس مخلوق کی۔ گلی کے کارنر پر نانا کا گھر تھا اور ان کا بیٹا ماموں کے پاس آتا تھا رات کو کمپنی دینے۔ تو ان کے گھر میں ایک چٹخنی لگی ہوتی تھی، جو خاص لوگ تھے ان کو پتہ ہوتا تھا کہ یہ کیسے کھولنا ہے۔ تو وہ کھول کے اندر گیا تو طلحہ آپ یقین نہیں کریں گے کہ ماموں جو ہیں وہ صوفے پہ بیٹھے ہوئے، بالکل اکڑے ہوئے، پیلے ہوئے ٹانگیں ان کی ہری ہوئی تھیں، منہ ان کا پیلا ہوا تھا، اور ان کی وفات ہو چکی تھی۔ وہ بالکل پتھر کی طرح ساکت تھے، آنکھیں ان کی پھٹی ہوئی تھیں، دانتوں کے نیچے ان کی زبان تھی۔ ساروں نے ان کی باڈی دیکھی، یہ نہیں کہ کوئی ہارٹ اٹیک آیا ہو کہ وہ درد سے لیٹ گئے ہوں یا گھٹنوں کے بل بیٹھ گئے ہوں۔ وہ تیار ہو کے بیٹھے ہوئے ہیں، شلوار قمیض پہنی ہوئی ہے، ویسٹ کوٹ پہنی ہوئی ہے، ٹی وی آن ہوا تھا، مووی دیکھ رہے ہوں گے کوئی۔ وہ وہاں بیٹھے ہوئے ہیں، ان کی آنکھیں کھلی ہوئی ہیں اور سکتے میں، جیسے کوئی خوفناک چیز دیکھ کے روح قبض ہوتی ہے، اور صوفے کے ایک سائڈ پہ تھوڑے سے گرے ہوئے ہیں۔ اس لڑکے نے فوراً ویڈیو کال کی، ماموں کی ڈیتھ ہو گئی ہے اور یہ ان کی باڈی کی کنڈیشن ہے۔ ہوتا ہے نا کہ بندہ ڈر جاتا ہے کہ کہیں مجھ پہ الزام نہ آ جائے۔ کہتے ہیں کہ بلکہ میری کل فون پہ بات ہوئی ہے ان سے، تو انہوں نے کہا کہ ویڈیو کال پہ میں نے ماموں کی باڈی دیکھی، تو میں ان کی باڈی دیکھ کے سکتے میں آ گیا، میری آنکھیں انہی کی باڈی پہ جم گئیں۔ ان کی آنکھیں ایسی تھیں جیسے پتھر کی آنکھیں ہوتی ہیں، منہ پیلا تھا، ہاتھ اور پاؤں بالکل ہرے تھے۔ ان کی باڈی کو لے کے پوسٹ مارٹم ہوا تو اس میں کوئی ایسی بات سامنے نہیں آئی کہ کوئی ہارٹ فیل ہوا ہو یا کوئی کارڈیک اریسٹ ہوا ہو، بس یہ کہ وہ شوق میں تھے۔ انہوں نے کوئی ایسی چیز دیکھ لی کہ خوف کے مارے ان کی ڈیتھ ہو گئی، اور ایسا خوف کہ وہ اگلا سانس بھی نہ لے سکے۔ وہ گھر ابھی بھی خالی پڑا ہے، کوئی وہاں رہنے کے لیے تیار نہیں ہے، اور نہ کوئی وہ گھر خریدنا چاہتا ہے۔ بہت ہی خوفناک کہانی تھی۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو آج کی ایپیسوڈ پسند آئی ہوگی۔ چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ خدا حافظ۔